अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह हम नूरानी कायदा की तख्ती नंबर 2 शुरू करेंगे। आए हम नूरानी कायदा की तख्ती नंबर 2 की प्रैक्टिस करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ अलिफ लाम अलिफ लाम अलिफ लाम अलिफ लाम अलिफ बा अलिफ बा अलिफ लाम अलिफ लाम अलिफ लाम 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 अलिफ लाम अलिफ लाम हा लाम हा लाम अलिफ लाम अलिफ बा लाम बा बा लाम बा काफ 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 बा काफ बा काफ बा काफ बा काफ अलिफ काफ अलिफ काफ अलिफ काफ अलिफ बा काफ ता बा काफ ता ता काफ सा ता काफ सा बा बा ता ता सा सा नून नून या बा अलिफ नून अलिफ नून अलिफ ता अलिफ ता अलिफ या अलिफ या अलिफ सा अलिफ सा अलिफ बासीन बासीन यासीन यासीन नून सीन नून सीन तासीन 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 साजीम साजीम ताहा ताहा नून खा नून खा या हा या हा बाजीम बाजीम या मीम बामीम बामीम नून मीम नून मीम ता मीम
تا ميم ثا ميم ثا ميم باجا باجا يا يا نون يا نون يا تا يا تا يا ثا يا تا يا نون بالام نون بالام تا نون لام تا نون لام با يا لام با يا لام يا تعلم يا تعلم ثا ثعلم ثا ثعلم نون بانون نون بانون بانون نون بانون نون تا يا نون تا يا نون يا تعنون يا تعنون ثا ثانون ثا ثانون جيم جيم حا حا قا خا حاثا حاثا خابا خابا جيمتا جيمتا تا حاتا تا حاتا يا جيمبا يا جيمبا با خاتا با خاتا تا ها ها باتا باتا ياها ياها ثاثان تاها تاها نون تا نون تا ها ها يا هابا يا هابا با ها ألف با ها ألف با ها ميم با ها ميم دال دال ذال ذال جيم دال جيم دال خاذا خاذا را را زا زا جيم را جيم را خازا خازا را را زا زا يارا يارا تازا تازا سين سين شين شين سين
لام سين لام شين لام شين لام صاد صاد ضاد ضاد طاء طاء ظاء ظاء صاد باء صاد باء طاء باء طاء باء ضاد ألف ضاد ألف ظاء ألف ظاء ألف عين عين غين غين ها ها عين زان عين زان غين را غين را صاد عين صاد عين ضاد غين ضاد غين باء عين دال باء عين دال تاء غين ذال تاء غين ذال همزة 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 فا فا قاف قاف واو واو قاف واو قاف واو فا واو فا واو فا قاف لام فا قاف لام قاف فا لام قاف فا لام جافا جافا ميم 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 حاميم حاميم لام ميم لام ميم تاء ميم تاء ميم تاء ميم تاء تاء ميم تاء। जो सबक अब हमने पढ़ा है उसकी अच्छे तरीके से दुराई करें। जितनी ज्यादा आप दुराई करेंगे इतना ज्यादा अच्छा याद होगा। और खसूसी वालिदैन के लिए मैसेज है कि अगर आप अपने बच्चों को ऑनलाइन कुरान पाक की तालीम देना चाहते हैं तो बिल्कुल ही माकूल मुआवजे पर हम आपके बच्चों को कुरान पाक की तालीम दे सकते हैं। हमारी ऑनलाइन क्लासेस को ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर राब्ता करें। जज़ाकल्लाह।